Welcome to Anjali Media. हमारे एक व्यूअर जिनका नाम कमेंट बॉक्स में शहरोज लिखा है, उन्होंने हमारे पिछले वीडियो पर कमेंट सेक्शन में ये लिखा है कि हम गज़ल गज़लात पर एक वीडियो बनाएं। हमें इस चीज का इल्म है कि गज़ल गज़लात बाइबल मुकद्दस की वो किताब है जिस पर नाक़दीन मसीहियत बहुत से सवाल उठाते हैं और मसीहियत के बहुत से अपोलोजिस्ट या तालिब इल्मों को इसके हवाले से बहुत तमस्खुर और तज़हीक का निशाना बनाया जाता है कि देखें बाइबल मुकद्दस में ये कैसी तहरीर है जिसमें इस कदर नामुनासिब बातें लिखी हुई हैं, लिहाजा ये किस तरह से खुदा का इल्हामी कलाम हो सकता है। तो ये एक नहायत ही संजीदा और किसी हद तक पेचीदा मौजू भी है, लेकिन आज के इस वीडियो में हम इस मौजू को, इस सवाल को, इस मुद्दे को ज़ेरे बहस लाएंगे और इस पर अपना मौक़िफ़ या जो एतराज़ात किए जाते हैं उनका जायजा लेते हुए उनका जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो गज़ल गज़लात अक्सर सुलेमान से मंसूब की जाती है कि ये उनकी तहरीर है। गज़ल गज़लात एक ऐसी किताब है जिसे यहूदी एक ऐसी तहरीर समझते हैं जो गो के बज़ाहिर मजाजी इश्क की तर्जमानी करती है, लेकिन वो इसे रूहानी एलेगोरी, तमसील या मसनवी से भी ताबीर करते हैं। मसीही इस किताब को या इस तहरीर को खुदावंद यीशु मसीह और कलीसिया के ताल्लुकात, जिनको जिस्मानी एतबार से तो एक मर्द और औरत के ताल्लुकात के हवाले से देखा गया है, लेकिन रूहानी एतबार से जैसे कि बाइबल मुकद्दस में कई मकामात पर आया है, खास तौर पर इंजील मुकद्दस में, कि खुदावंद यीशु मसीह दूल्हा है और कलीसिया उनकी दुल्हन है। ये भी एक एलेगोरिकल कंपैरिजन है, यानी कि एक अलामती या एक तमसीलन तशबीह दी गई है। तो हम देखते हैं कि गज़ल गज़लात की किताब तकरीबन 3-4 हिस्सों में तकसीम की जा सकती है। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि इस किताब का जो प्लॉट है वो क्या है, मंदरजात क्या है, इसका टेक्स्ट क्या है, मौजू क्या है, और फिर इसके बाद देखेंगे कि इसको किस तरह से हम मजाजी तौर पर समझ सकते हैं और किस तरह से हम इसको रूहानी तौर पर समझ सकते हैं। तो किताब का आगाज या ये जो नज्म है, इसका आगाज हम देखते हैं कि ये एक शुलामी औरत है जो कि किसी गांव या देहात की एक गरीब औरत है, लेकिन वो इस तमाम रोमानवी नज्म की रूहे रवां है, क्योंकि इस नज्म में ज्यादा गुफ्तगू या मकालमे उसी से मंसूब है और दूसरी तरफ जो मकालमे हैं वो एक मर्द से मंसूब हैं जो कि उसका महबूब है। तो गोया हम कह सकते हैं कि इस ड्रामाई नज्म का जो मरकजी किरदार है वो ये शोलामी औरत है। इसके बाद जो इस औरत का आशिक है, मर्द किरदार है, जिसके बारे में ज्यादातर स्कॉलर्स ये मानते हैं कि इसका इशारा गोया सुलेमान की तरफ है, जबकि कुछ स्कॉलर्स समझते हैं कि ये किरदार मख्फी है, गुमनाम है, पुरस्रार है, लिहाजा इस मख्फी, गुमनाम या पुरस्रार किरदार को हमें ऐसे ही लेते हुए इसकी तशरीह या तावील करनी चाहिए। जो भी हो, नज्म के मौजू के रूह से हम देखते हैं कि ये खूबरू शाही किरदार या बादशाह अपनी खूबसूरती के बदौलत इस देहाती औरत के एहसाब पर सवार है। वो इसके ख्वाबों ख्यालों में पूरी तरह से डूब चुकी है, वो इसे बेपनाह मोहब्बत करती है, वो इसके इश्क में गोया के बहुत ही गहरी तरह से गिरफ्तार है। इस नज्म का जो तीसरा हिस्सा है वो कोई एक किरदार पर मबनी नहीं, बल्कि ये यरूशलेम की बेटियों की तरफ इशारा करता है, जो कि हमारे इस नज्म के मेन कैरेक्टर, मरकजी किरदार जो कि शुलामी औरत है, उसकी सखियां हैं, सहेलियां हैं, वो इस औरत की बातें सुनती हैं जो अपने महबूब की तारीफ में उसकी खूबसूरती का बयान करती है। इसके बाद हम देखते हैं कि इस शोलामी औरत के भाई हैं जो इस बात पर मुज़िर हैं कि वो अपनी बहन अमशीरा की हर कीमत पर हिफाजत करेंगे ताकि वो इस बात का यकीन रखें कि उनकी ये बहन हर तरह से शादी से पहले पाक दामन रहे, पाकीज़ा रहे और इसकी पाकीज़गी और पाक दामनी में ही इसे इसके होने वाले शोहर को पेश किया जाए। तो इस तरह से हम देखते हैं कि इस नज्म का जो प्लॉट है वो जिस कहानी पर मुश्तमिल है उसके तकरीबन 3 या 4 हिस्से बनते हैं। पहला हिस्सा जैसे कि हमने देखा है कि एक मर्द और औरत के
درمیان عشقیہ تعلقات پر مبنی ہے، یعنی کورٹشپ، جس میں ایک عورت اور ایک مرد ایک دوسرے کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کی خوبصورتی سے متاثر ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ اپنے تعلقات استوار کرنے کی طرف بڑھتے ہیں۔ دوسرا حصہ شادی سے پہلے کی تیاریاں یا شادی کی طرف بڑھتے ہوئے معاملات کی طرف اشارہ کرتا ہے، اور تیسرا حصہ شادی اس مرد اور عورت کے درمیان، اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے یہ عورت نہیں چاہتی کہ وہ اپنے شوہر کو کھو دے، اور وہ چاہتی ہے کہ وہی واحد عورت اس کی زندگی میں ہو۔ اب اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ یہ کتاب تو شروع ہی سے، جیسے کہ پہلی آیت میں دیکھتے ہیں، بوس و کنار کے معاملات سے اپنا آغاز کرتی ہے، اور گویا کہ یہ نہایت ہی سینسوس کتاب ہے، جنسی ہیجان انگیزی پر مبنی ہے، لہٰذا ایسی کتاب کو الہامی کلام کیسے مانا جا سکتا ہے؟ تو پہلے حصے میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ عورت اس خوف میں مبتلا ہے کہ چونکہ وہ تو اتنی خوبصورت نہیں، وہ دھوپ میں کھیتوں میں کام کرتی ہوئی اس نے اپنی خوبصورتی کو کھو دیا ہے، اس کی رنگت سیاہ ہو چکی ہے، وہ اتنی جاذب نظر نہیں رہی، تو ہو سکتا ہے اسے فکر ہے کہ اس کا محبوب جس پہ وہ عاشق ہے کہیں وہ اسے رد نہ کر دے۔ غزل الغزلات پہلا باب 6 آیت میں ہم پڑھتے ہیں، مجھے تاکو، مجھے دیکھو، کیونکہ میں دھوپ کی جلی ہوئی ہوں۔ کتاب کا دوسرا حصہ اس عورت اور اس کے محبوب کی شادی کی طرف اشارہ کرتا ہے، جیسے کہ ہم نے پہلے ذکر کیا، اور اس میں مرد اپنی محبوبہ کی خوبصورتی کا بیان بھی کرتا ہے، اس کی آنکھیں، اس کی زلفیں، اس کی مسکراہٹ اور اس کے ہونٹ وغیرہ کو لے کر ان کی تعریف کرتا ہے۔ اس کے بعد جیسے پہلے عرض کیا گیا کہ شادی کے مراحل کا ذکر آتا ہے، اور شادی کے بعد عورت اپنے محبوب، اپنے شوہر کو ناراض کرتی ہے اور وہ اسے چھوڑ کر، یعنی گھر چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ یہ عورت اپنی غمگینی اور افسوس میں مبتلا ہو کر اپنے شوہر، اپنے محبوب کی تلاش میں نکل پڑتی ہے۔ بالآخر وہ اسے تلاش کر لیتی ہے اور دونوں واپس گھر لوٹ آتے ہیں۔ اب جیسے یہودی اس کو دیکھتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ عورت کا کردار گویا کہ وہ یہودی قوم ہے جو گو کہ اپنے خدا سے بہت محبت کرتی ہے، لیکن پھر بھی بار بار اپنے خدا کو اپنی نافرمانی، حکم عدولی کی بنا پر ناراض کرتی ہے، اور پھر اپنے خدا کی تلاش میں نکل پڑتی ہے، اور بار بار وہ خدا سے دوری اختیار کرتی ہے اور بار بار اپنے خدا کی جستجو میں نکل پڑتی ہے، لیکن خدا جسے اس نظم میں شوہر سے تشبیہ دی گئی ہے وہ پھر بھی اسے قبول کر لیتا ہے۔ تو جیسے میں نے شروع میں کہا کہ یہ نظم گو کہ مجازی اعتبار سے ایک مرد اور عورت کے تعلقات دکھائی دیتے ہیں بظاہر، لیکن یہودی اسے خدا کے اور ان کی قوم کے حوالے سے تشبیہاً دیکھتے ہیں۔ کتاب کے آخری باب یعنی 8ویں باب میں مرد اپنی بیوی، اپنی زوجہ کو اپنی دائمی محبت کا یقین دلاتا ہے، اور ان دونوں کی محبت یا عشق کے بارے میں شاعرانہ انداز میں لکھا ہے کہ عشق موت کی مانند زبردست ہے اور غیرت پاتال سی بے مروت۔ تو یہودی قوم اس ساری نظم کو خدا کے اور ان کے درمیان ایک ایسے رشتے کے طور پر دیکھتی ہے جیسا رشتہ ایک مرد اور عورت کے درمیان ہوتا ہے، لہٰذا وہ اس ساری کتاب کو علامتی تمثیلاً اور تشبیہاً دیکھتے ہیں۔ یہاں ایک اور بات بھی واضح کرنا ضروری ہے کہ خدا اور یہودی قوم کے درمیان جو تعلق یا جو رشتہ ہے، اس میں خدا بار بار یہودی قوم سے مخاطب ہو کر یہ تقاضا کرتا ہے کہ وہ اسے ہی یعنی کہ خدا کو ہی اپنا خدا، اپنا رب مانے اور کسی دوسرے معبود کی طرف نہ لوٹیں، کیونکہ وہ بار بار انہیں یاد دلاتا ہے کہ میں ہی تمہارا خدا ہوں۔ اس نظم کو محض جنسی ہیجان انگیزی سے ہی منسوب نہیں کیا جا سکتا، اس کو بہت ڈیپر میننگ میں دیکھنا ضروری ہے کہ اگرچہ اس کتاب کا، اس نظم کا بیان ہمیں دنیاوی جسمانی تعلقات یا رشتوں کے حوالے سے نظر آتا ہے، لیکن جیسے کہ صوفیانہ کلام میں صوفی حضرات اپنے اور خدا کے رشتے کو ویسے ہی بیان کرتے ہیں جیسے دو انسانوں کے رشتے کا بیان ہوتا ہے، تو وہ اپنے مجازی عشق کو اپنے روحانی عشق سے تعبیر کرتے ہوئے اپنا صوفیانہ کلام لکھتے ہیں، یعنی کہ مسٹیکل رائٹنگز۔ تو آخر میں یہ کہوں گا کہ مجھے
मुझे यकीन है कि हमारे गैर मसीही नाक़दीन मसीहियत बार बार इस किताब की तहरीर, इस नज़म की तहरीर पर सवाल उठाते हैं, लेकिन उनके लिए मैं यही कहूँगा कि आप सवाल उठाएं, लेकिन सवाल उठाने से पहले इस बात का भी यकीन कर लें कि कहीं आपके अपने मजहबी लिटरेचर में कोई ऐसी बात तो नहीं लिखी हुई। जरूर देखें और फिर अपने स्कॉलर्स के बयानात भी सुने जिनकी भरमार यूट्यूब चैनल्स पर पड़ी हुई है। जाहिर है उन्होंने भी तो कहीं ना कहीं से वो तफसीलात जिनका वो बयान करते हैं, तो एतराज करें, लेकिन एतराज करने से पहले सोच लें कि आपके अपने मजहबी स्कॉलर्स के बयान के मुताबिक बहुत कुछ है। हमारा मसला ये है कि हम आपको वो सारी चीजें खुले लफ्जों में बयान नहीं कर सकते। हाँ, अलबत्ता हवाले जरूर दे सकते हैं। Thanks for watching.